उस शख्स की कब्र स्याह चादर से ढकी हुई है जिस पर 2 कुरान और 2 शमादान रखे हैं। ये उस शख्स का इख्तिताम है जिसने ना सिर्फ अपने मुल्क की बल्कि अपने खित्ते की तकदीर बदलना चाही थी। जब वो फौजी अदालत में खड़ा था तो उसने कहा था, मैं अगर खामोश रहता तो गुनाहगार होता। उसका ये जुमला इस कदर मशहूर हुआ कि उसकी मौत के बाद अमेरिका और यूरोप में रहने वाले बहुत से नौजवान इस बूढ़े शख्स की तस्वीर वाली शर्ट पहनकर अपनी महबूबाओं से मिलने जाते थे, जिस पर लिखा होता था, मैं अगर खामोश रहता तो गुनाहगार होता। ये शख्स था डॉक्टर मुसद्दिक, ऐसा इंसान जिसे आले सऊद से लेकर अफ्रीका तक के मुस्लिम ममालिक ने इज्जत बख्शी, ऐसा रहनुमा जिसे अमरीकी CIA ने अपने एक एजेंट क्रेमेट रोजवेल्ट के हाथों सिर्फ 6 माह में एक इबरतनाक अंजाम तक पहुंचा दिया, क्योंकि डॉक्टर मुसद्दिक मुस्तकबिल में उनके लिए सुर्ख बत्ती बनता जा रहा था। वो एक तन्हा, लागर और कमर खमीदा शख्स था, कैंसर जिसके गले को खा रहा था, जिसको 2 कदम चलने के लिए लाठी का सहारा लेना पड़ता था, लेकिन जिसने दुनिया की 2 अजीम ताकतों और शहनशाह ईरान रजा शाह पहलवी के सामने सर नहीं झुकाया, जिसे ईरानियों ने बहुत भारी अक्सरियत से अपना नुमाइंदा मुंतखब किया था और शूरा ने जिसे ईरान का वजीर आजम चुना था। ईरानी खुशबख्त थे कि वो उनके यहाँ पैदा हुआ और बदनसीब भी थे कि उन्होंने एक अपने हीरो की कदर न की। नाजरीन, हर पाकिस्तानी को डॉक्टर मुसद्दिक के खिलाफ होने वाली साजिश की ये कहानी जरूर देख लेनी चाहिए ताकि वो जान सके हमारे मुल्क में कठपुतलियों के साथ गद्दार का खेल कैसे खेला जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे इतना शेयर करें कि ये वीडियो हर पाकिस्तानी तक पहुंचे। 21 जुलाई 1952 को डॉक्टर मुसद्दिक भारी अक्सरियत से ईरान में कामयाब हुए। ईरानी उससे बहुत मोहब्बत करते थे। वज़ीर आज़म बनकर उन्होंने शाह ईरान के इख्तियारात महदूद किए और शाह को रस्मी बादशाह बनाकर रख दिया। ईरान ने मुसद्दिक के रोशन पसंद ख्यालात के साथ तरक्की का सफ़र शुरू किया तो अमेरिका को डॉक्टर अपने लिए ख़तरा महसूस हुआ। वज़ीर आज़म बनने के बाद डॉक्टर मुसद्दिक ने कहा था कि जिस ज़मीन पर हम चलते हैं वो हमारी है और उस ज़मीन पर जो कुछ पैदा होता है वो भी हमारा है। कोई डिक्टेटर, कोई शाह हमसे हमारी ज़मीन, हमारा सरमाया नहीं छीन सकता। ईरान में इससे पहले किसी ने कभी ये बात इतने वाज़े तौर पर नहीं कही थी। खतरे को भांपकर अमेरिका ने ईरान के कुर्बो जवार में नए इत्तेहादी ढूंढना शुरू किए। उनमें पाकिस्तान की हैसियत सबसे ज्यादा नुमाया थी। अमेरिका और रूस की सर्द जंग अपने उरूज पर थी और अमेरिकियों को ये खतरा था कि ये नौ आज़ाद मुल्क भी कहीं हिंदुस्तान की तरह अपना किबला सोवियत यूनियन की तरफ न कर ले। पाकिस्तान की मौशी परेशान हाली भी अमेरिका के सामने थी। यही वजह थी कि उधर ईरान में डॉक्टर मुसद्दिक की तकदीर का फैसला हो रहा था और इधर अमेरिका खित्ते में एक नया हलीफ बना रहा था। हजारों टन अमेरिकी गंदुम कराची की बंदरगाह पर उतर रही थी। करोड़ों डॉलर की फौजी इमदाद आ रही थी और ये दिसंबर 1953 की आखिरी तारीखें थीं जब अमेरिका ने पाकिस्तान को सैकड़ों फौजी तैयारे और 21 बहरी जहाज देने का फैसला किया। डॉक्टर मुसद्दिक की रुखसत के बाद सिर्फ ईरान ही में नहीं, पाकिस्तान में भी हुक्मरान अशराफिया के अफराद अमरीकी दस्तरखान पर तशरीफ रख चुके थे। CIA ने डॉक्टर मुसद्दिक के खिलाफ जो साजिश तैयार की उसे ऑपरेशन एजेक्स कहा जाता है। ईरान में रजा शाह पहलवी को दोबारा मजबूत करने के लिए CIA ने अपना खेल शुरू किया और एजेंट क्रेमेट रोजवेल्ट ने ईरान में लैंड किया। CIA ने इस मिशन पर पानी की तरह पैसा बहाया और फिर दुनिया ने देखा कि वही मुसद्दिक जो ईरानियों की आंखों का तारा था
گلیوں میں ذلیل ہوا، مرگ بر مصدق کے نعرے لگے اور 6 ماہ میں اس کا اقتدار انجام کو پہنچا۔ ایران کی عوامی اکثریت ابھی بھی مصدق سے پیار کرتی تھی، مگر دارالحکومت تہران میں حالات بدل چکے تھے۔ شاہ نے مصدق کو گرفتار کر لیا۔ شہنشاہ رضا شاہ پہلوی کو مصدق کی پھانسی کے نتائج سے خوف آتا تھا، اسی لیے اسے پھانسی تو نہیں دی گئی، لیکن اس کی سزا کے ابتدائی 3 برس قید تنہائی میں گزرے اور اس کے بعد آخری سانس تک وہ اپنے آبائی گھر میں نظر بند رہا۔ کسی کو اس سے ملنے یا اس کے گھر میں قدم رکھنے کی اجازت نہیں تھی۔ 5 مارچ 1967 کو جب موت ڈاکٹر مصدق کو اس قید سے رہائی دلانے کے لیے آئی تو اس کے پاس کوئی اس کا اپنا نہ تھا۔ اس کی مقبولیت کے خوف سے شاہ نے اس کا جنازہ نہیں اٹھنے دیا، نہ اس کی نماز جنازہ پڑھی گئی، نہ وہ کسی قبرستان میں دفن ہوا۔ شاہ جانتا تھا کہ مصدق کو اگر کسی گورستان میں دفن کیا گیا تو اس کی قبر مرجع خلائق بن جائے گی۔ مظلوم اور مقتول کی قبر ظالم اور قاتل کو ڈراتی ہے۔ شاہی خوف کے کدال سے مصدق کے گھر میں ایک کمرے کا فرش کھودا گیا اور ایران کا یہ عظیم دانشور اور سیاستدان خاک کے سپرد کر دیا گیا۔ آپریشن ایجکس کی تفصیلات ہمیں بتاتی ہیں کہ تیل کو کمیانے کے جرم میں مصدق کو اقتدار سے محروم کرنے کے لیے برطانوی اور امریکی خفیہ ایجنسیوں نے مصدق کو کمیونسٹ اور بے دین ثابت کیا۔ 2 امریکی صدر بل کلنٹن اور باراک اوباما کئی موقعوں پر ایران میں ہونے والی اس سازش کا اعتراف کر چکے ہیں۔ شاہ ایران کو تخت پر بٹھانے کی غلطی کے بارے میں 2011 میں اس وقت کی امریکی وزیر خارجہ ہیلری کلنٹن نے کہا تھا کہ ہم اپنے اس کردار پر شرمسار ہیں جو ہم نے 1953 میں ڈاکٹر مصدق کی معزولی کے حوالے سے ادا کیا۔ کچھ اسی طرح کی بات سابق امریکی وزیر خارجہ میڈلٹن البرائٹ نے بھی کہی تھی۔ مصدق کی گرفتاری سے محض 6 ماہ قبل CIA ایجنٹ کریمٹ روزویلٹ، جو CIA کا ذہین ترین ایجنٹ تھا، اسے CIA ہیڈ کوارٹر میں طلب کر کے چینج دا ورلڈ نامی منصوبہ دیا گیا اور پھر تاریخ نے دنیا کو ادھر سے ادھر ہوتے دیکھا۔ وہ مصدق جو اسلامی دنیا میں امام کعبہ جتنی توقیر اور عزت کا مالک بنتا جا رہا تھا، گلیوں میں رسوا ہوا۔ چوراہوں میں اس کی تصویروں کو جوتوں کے ہار پہنائے گئے، اس کی گاڑی کے پیچھے مرگ بر مصدق کے نعرے لکھے گئے۔ مشن مکمل کرنے کے بعد جب کریمٹ واشنگٹن پہنچا تو چینج دا ورلڈ نامی فائل پر دا ورلڈ ہیز چینجڈ لکھا جا چکا تھا اور ایران میں اقتدار رضا شاہ پہلوی کے پاس تھا۔ ایئرپورٹ پر پہنچنے پر ایک جرنل نے اسے سلوٹ کر کے پوچھا، سر آپ کیا چاہتے ہیں؟ کریمٹ بولا، نیند، جسے میں نے 6 ماہ تک اپنے قریب نہیں پھٹکنے دیا۔ 2 روز بعد کریمٹ امریکی صدر آئزن ہاور کو وائٹ ہاؤس میں اپنی کامیابی کی داستان سنا رہا تھا تو وہ بولا، ہمارے پاس چاہے کتنے ہی ریسورسز کیوں نہ ہو، ہم پھر بھی صورتحال کا صرف فائدہ اٹھا سکتے ہیں مگر صورتحال پیدا نہیں کر سکتے۔ مصدق کو کریمٹ نے نہیں، خود ایرانیوں نے مارا۔ خدا کی قسم، اگر ایرانی نہ چاہتے تو کریمٹ کامیاب نہیں ہو سکتا تھا۔ کریمٹ کے یہ الفاظ امریکی ڈپلومیسی میں کریمٹ فارمولا کے نام سے لکھ دیے گئے ہیں، جو اب امریکی ڈپلومیٹس کو پڑھائے جاتے ہیں۔ مصدق پر جو گزری وہ صرف ایران ہی نہیں بلکہ ہمارے پورے خطے کے لیے ایک بڑا سبق تھا۔ ایران میں مافیاز کو مضبوط کیا گیا، تاجروں اور منڈیوں کے بیوپاریوں کے ذریعے مہنگائی کروائی گئی، اشیاء خورونوش کی قیمتیں آسماں کو چھونے لگیں، لوگوں کی زندگی وبال ہو گئی۔ یہ مصنوعی مہنگائی کنٹرول کرنے میں مصدق حکومت کی انتظامیہ اور مشینری ناکام بنا دی گئی۔ پھر وہ وقت بھی آیا کہ تہران کی گلیوں میں مرگ بر مصدق کے نعرے گونجنے لگے۔ کچھ ایسی ہی صورتحال اس وقت ہمارے وطن عزیز پاکستان کو درپیش ہے، اور کیا خبر
आज भी कहीं कोई क्रेमेट अपना चेंज द वर्ल्ड नामी मंसूबा लेकर बैठा हो तो ऐ अहले पाकिस्तान, होशियार, खबरदार, जिंदाबाद और मुर्दाबाद के नारों के पीछे छुपी हुई साजिश की बू को पहचानिए और वतने अजीज के लिए अपने रब के हुजूर खुसूसी दुआ कीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे मुल्क को हर किस्म की शरअंगेज़ी से बचाए। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है और आप आइंदा भी ऐसी मालूमाती वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहें।